बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है। मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, आजकल एक बड़ा वर्ड चल रहा है, ऑडियो लीक। और ये आजकल ही नहीं बल्कि जो है वो कुछ सालों से पाकिस्तानी सियासत के अंदर, पाकिस्तानी जो है वो इदारों के अंदर और पाकिस्तानी जो है वो एक जो स्पेशल हलके हैं उसके दरमियान जो है वो ये लफ्ज़ बड़ा कॉमन है, बहुत वायरल है और बहुत ही इम्पोर्टेंट के हामिल समझा जा रहा है। ऑडियो लीक या वीडियो लीक, ये चीजें करता कौन है? ऑडियो लीक्स कहाँ बनती हैं? ये किस कंपनी के तहत बनाई जाती हैं? कौन से लोग इसको बनाते हैं? ये कैसे बनती हैं और फिर ये कैसे चीजें रिकॉर्ड की जाती हैं और ये सारी चीजें कैसे हैपेंड होती हैं, ये सारी आज आपके सामने रखूंगा। लेकिन एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है इमरान खान साहब के बारे में, वो ये है कि इमरान खान साहब को मुल्क छोड़ने का जो है वो कह दिया गया है, वो किन की तरफ से कहा गया है और इमरान खान साहब ने क्या रिस्पॉन्ड किया है, ये सारी चीजें आज की इस वीडियो के अंदर आप देखेंगे। अच्छा जी, तो एक ऑडियो लीक जो एक चीज है, ऑडियो लीक्स बेसिकली हमारी ऑडियोस जो हम कॉल पे ऊपर बात कर रहे होते हैं, जो हम जो है वो व्हाट्सएप के ऊपर बात कर रहे होते हैं, मुख्तलिफ ऐप्स के थ्रू हम बात कर रहे होते हैं, जो सोशल मीडिया के ऊपर जो कई चीजें हम शेयर कर रहे होते हैं, तो ये किस तरह से लोगों के पास कैसे पहुंच जाती है? अब लोग कौन है, कौन ऑडियो लीक करते हैं, ये भी आपको मैं आखिर में बताऊंगा। ये आपने पूरी वीडियो देखनी है। और बता दूं आपको कि ये ऑडियो लीक्स होती कैसे हैं। मैंने एक बंदे को कॉल की और हम दोनों एक लाइन के ऊपर हैं और ये हमारी चीज़ें जो है वो अकॉर्डिंग टू द लॉ, अकॉर्डिंग टू द SOPs ऑफ जो हमारे PTA यानी पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी है, उसके तहत जो वहाँ पर उनकी SOPs है। यानी कोई भी, अगर मैं या कोई भी मेरे साथ कोई बात बंदा करे या दो लोग कोई भी बात कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर, तो हमारा लॉ ये कहता है कि उनकी जो एक कम्युनिकेशन है उसको जो इनक्रिप्टेड रखा जाए। इनक्रिप्टेड मतलब ये है कि मतलब अब मैं बात कर रहा हूं तो मैं कह रहा हूं अस्सलाम वालेकुम, लेकिन अगला सुनता जो है वो उसको अस्सलाम वालेकुम ही सुनता है। लेकिन जो एक मेन जो एक सेंटर है जहां से ये चीजें सारी ट्रांसमिट हो रही हैं, यानी हमारा मोबाइल सिस्टम जो है, यानी ये इसके अंदर ये हमारी आवाज को, जो हमारी वॉइस को जो है वो फिर कन्वर्ट करता है मुख्तलिफ कोड्स के अंदर। वो कोड्स पे फिर जो है वो इनक्रिप्टेड हो जाते हैं, यानी वो कोड्स होती है, कोड की शक्ल में होता है, फिर वो अगले बंदे को जाता है और हमारा फोन सिस्टम जो है उसको ट्रांसलेट करता है, उसको डीकोड करता है और डीकोडेशन के बाद जो है वो फिर उसको जो हमारी वॉइस यानी मेरी आवाज के अंदर तब्दील कर दिया जाता है। ये नॉर्मली होता है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं ये नॉर्मली एक रूल्स है, एक लॉ है, जो एक प्रॉपरली एक तरीकाकार है और ये एक सारा सिस्टम है। तो इसके अंदर जो है लोगों की प्राइवेसी ब्रीच नहीं होती। अब होता क्या है हमारे यहाँ, होता क्या है, सिर्फ पाकिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ। हमारे यहाँ जो है वो चीजें जिनके पास बहुत ज्यादा ताकत है, वो इदारे जिनके पास अंधाधुंध ताकत है और उस ताकत के नशे में जो बिल्कुल मैं समझता हूँ कि वर्ड मैं यूज नहीं करना चाहता, हो चुके हैं। और उनकी जो है वो अब उनके पास सारी चीज़ों का कंट्रोल है। वो एक ऐसे लोग हैं, वो ऐसी एक कंपनी है जिसको कोई भी ना नहीं करता, मुझ समेत। मैं एक बंदा ना, चीज़ की क्या जरूरत है? मुझे वो बुलाएं कि सर आप आ जाएं तो मैं तो भागता भागता जाऊंगा। मुझे वो हुक्म लगाएं तो मैं तो सर उनको जो है वो हर तरह से आउट ऑफ द वे जाके करूंगा। तो वो कंपनी जो है, वो लोग जो है वो इन सारी चीज़ों को टेकअप करते हैं। वो तमाम तर इंफॉर्मेशन जो डीकोड होने के बाद जो हमें सिर्फ हमारे फ़ोन तक पहुंचनी चाहिए होती है, वो फिर जो है वो एक ऐसा सिस्टम लगाकर अपने पास सेव करते जाते हैं, सुन रहे होते हैं, उसको पूरा ट्रैक कर रहे होते हैं, उसको जो है वो टेप कर रहे होते हैं। तो फिर जो है वो उनको जो उनकी मतलूबा एक चीज़ें होती हैं, जो उनकी एक इंफॉर्मेशन होती है, उसको फिर वो कैच करते हैं और फिर वो जो वो हमें ऑडियो लीक्स की शक्ल में नजर आती हैं। आप देखें पिछले कुछ सालों से ये जो है वो पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत से ये चीज़ें सामने आना शुरू हुई हैं। और जब से ये मोबाइल वाला सिस्टम, ये सारी चीज़ें जो है वो शुरू हमें नज़र आई हैं, ये मोबाइल सिस्टम, ये सारी चीज़ें, टेक्नोलॉजी जब से बढ़ी है, तो ये सारी चीज़ें हमें हैपन होती नज़र आई हैं। अच्छा, तो ये जब सारी चीज़ें जो है वो आम लोगों तक पहुँचने लगी, लोगों की ऑडियो लीक होने लगी, एक जो है वो स्पेशल लोगों की ऑडियो लीक होने लगी, एक एलीट क्लास लोगों की तरफ ये सारी गेम जाती हुई नजर आई। और फिर उसके अंदर जो है वो वीडियो लीक्स का मामला शुरू हो गया। जब से ये व्हाट्सएप और ये सारी चीज़ें जो वो आम हुई, तो फिर ये सारी चीज़ें जो है वो लोगों को ये डिस्टर्ब करने लगी कि कोई कैसे किसी की प्राइवेसी को ब्रीच कर सकता है। तो फिर ये सारी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता जो है वो मौजूदा हुक्मरान जो थे वो अपनी अपोजिशन और स्पेशली जो है वो उन इदारों के खिलाफ जिनके अंदर उनके केसेस चल रहे होते थे, नैब और नैब के चीफ की जो है वो उनके TG की वीडियो लीक हो
ہو جانا, نیب کے جو ڈی جی کی وہ جو ہے وہ آڈیو لیک ہو جانا, ججز کی آڈیو لیک ہو جانا, ججز کی ویڈیوز لیک ہو جانا, اور ہر اس ادارے کے سربراہان کی ویڈیوز لیک ہو جانا کہ جن کے حوالے سے جو ہے وہ کیسز میں وہ مطلوب ہوتے تھے لوگ جن کو. تو یہ ساری چیزیں جب ہونے لگی تو بڑی ایک الارمنگ سچویشن تھی, لوگوں نے اس کو دیکھنا شروع کیا. تو پھر جو ہے وہ یہ ساری ہمیں پتہ چلا کہ آڈیو لیکس بناتا, یہ آڈیو لیکس ہوتی کہاں سے ہے, آڈیو لیک کرتا کون ہے, اور آڈیو لیک ہونے کی جو ایک پوری ایک سسٹم ہے وہ کون آپریٹ کرتا ہے. پھر آہستہ آہستہ لوگوں کو پتہ چلنا شروع ہو گیا, اور اب یہ ہوا کہ آڈیو لیکس جو ہیں وہ باقاعدہ طور پہ اب اسی کمپنی کے خلاف جو آڈیو لیکس جو ہیں وہ جو اس کمپنی کے خلاف جو لوگ کام کر رہے ہیں یا اس کمپنی کے جو چیزوں کو ماننے سے انکار کرتے ہیں ان کی آڈیو لیکس ہو رہی ہیں, عمران خان صاحب کی آڈیو لیکس ہو رہی ہیں, اور اب خاص طور پہ ججز کی, اور نہ صرف ججز کی, اب ججز کی فیملیز کی بھی آڈیو لیکس ہو رہی ہیں. تو یہ باقاعدہ طور پہ ایک پراپرلی لوگوں کی پرائیویسی بریچ کی جا رہی ہے. اور اب یہ سارا سسٹم یہاں پہ نہیں رکا, اب یہ سسٹم جب یہ عمران خان صاحب کی یہ جب انہوں نے جو ہے وہ امریکی کانگریس لیڈی سے جب انہوں نے بات کی تو وہ ساری جب آڈیو لیک ہوئی تو اس کے اوپر پھر امریکہ کے اندر اب بڑا طوفان بدتمیزی سمجھا جا رہا ہے اس کو کہ ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان کہ ایک اسلامی اور ایٹمی طاقت جو ہے وہ یعنی جو ایک کنٹری ہے پاکستان, اس کے اندر ایک جو ہے وہ فارمر جو ہے پرائم منسٹر کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں, اور وہ پرائم منسٹر جس کی پارٹی اس وقت جو سب سے بڑی پارٹی ہے, اور پھر اس کو جو ہے وہ آڈیوز کو جو ہے وہ لیک کر دیا جاتا ہے. تو امریکی اس پر بہت غصہ ہے, اور یہ کانگریس کے اندر باقاعدہ طور پہ اب فیصلہ لینے جا رہے ہیں کہ وہ کس طرح سے جو ہے وہ اس کے خلاف, اس تمام تر بدتمیزی کے خلاف جو ہے وہ کیا ایکشن لیں گے, اس کے اوپر کیا وہ اس اپنا رد عمل دیں گے. اور باقاعدہ وہاں پر ایک پلاننگ ہو رہی ہے. آپ یہ سوچیں کہ اگر یہ سارا وہاں پر سے کوئی سی چھوٹا سا بھی رد عمل آ جاتا ہے تو آپ سمجھیں کہ کس قدر پاکستان کی جو ہے وہ رسوائی ہوگی, کس قدر پاکستان کو جو ہے وہ بدنام کرنے کی کوشش کی جائے گی. بدنام کرنے کی کوشش نہیں ہے, وہ اپنی جگہ پر رائٹ پہ ہوں گے. تو یہ ساری چیزیں جس کمپنی کو یہ پورے رائٹس دیے گئے ان کو صرف اور صرف اس لیے رائٹس دیے گئے تاکہ کوئی ملکی سالمیت کے خلاف نہ بات کرے, تاکہ کوئی ملک کے خلاف کوئی پروپیگنڈا نہ کرے. تمام وہ سپائی چیزیں جو ہے وہ پکڑی جا سکیں جن کے تھرو جو ہے جس کے پاکستان کو جو ہے وہ سیکیورٹی تھریٹس ہوں, پاکستان کے لوگوں کو سیکیورٹی تھریٹس ہوں. لیکن دیکھتے ہی دیکھتے یہ گیم کہیں آگے نکل چکی ہے. تو اب جو ہے وہ امریکی جو ہے وہ کانگریس کے اندر باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ ایک رد عمل آنا جو ہے وہ باقی ہے. تو امید کرتے ہیں کہ وہ رد عمل جو ہے پاکستان کے جو وہ ان کی جگ جو ہے وہ رسوائی وہ ہسائی وہ جو ایک ورڈ ہوتا ہے وہ نہ کرے. اور پھر اب یہ ساری چیزیں تو ہوگی, اب آڈیو لیک سے تو آپ نے بچنا ہے. وہ کس طرح سے بچنا ہے, یو ہیو ٹو ریڈ سم, میں سمجھتا ہوں کہ کچھ ٹپس آپ کو لینی پڑیں گی انٹرنیٹ سے, کچھ چیزیں پڑھنا پڑیں گی انٹرنیٹ سے کہ کس طرح سے آپ اپنی سیکیورٹی اپنی پرائیویسی کو جو ہے بریچ ہونے سے بچا سکتے ہیں. تو اب جو ہے وہ عمران خان صاحب کے بارے میں بھی آپ کو میں نے شروع میں بات کی تھی وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو ملک چھوڑنے کا مشورہ دیا گیا ہے, اور باقاعدہ وہ مشورہ جو ہے وہ کس کی طرف سے دیا گیا, اور ان کا تمام تر کا تعلق جو ہے وہ آڈیو لیکس کرنے والی کمپنی کے ارد گرد ہی ملتا ہے. ان کی ہی جو وہ چیزیں ان کے ساتھ میچ ہوتی نظر آتی ہیں, اور عمران خان صاحب نے باقاعدہ طور پہ نام نہیں لیا, اور میں بھی ابھی کنفرم نہیں ہوں کہ وہ کون آڈیو, اور میں ساری چیزوں کے آپ کو میں بتا دوں یہ جو میں کمپنی کہہ رہا ہوں کہ کون سی کمپنی ہے جس کے پاس سارے رائٹس ہیں, وہ یقین کیجئے وہ انفارچونیٹلی جو ہے وہ آج تک کوئی پاکستانی نہیں اس کو بھانپ سکا. آج تک کسی کی ہمت نہیں ہے اس کے اوپر بات کرنے کی. میری کیا مجال ہے میں ان کا نام لے سکوں یا مجھے ان کا پتہ ہو. تو عمران خان صاحب نے بھی بغیر نام لیے انہوں نے کہا کہ مجھے ملک چھوڑنے کا جو ہے وہ کہا گیا ہے, اور باقاعدہ طور پہ انہوں نے کہا کہ مجھے ملک چھوڑنے کا کہا گیا, ورنہ پھر انہوں نے کہا کہ آپ کو گرفتار کر لیا جائے گا اور ایسے ایسے کیسز میں گھسیٹا جائے گا کہ آپ کو جو ہے وہ عقل آپ کی ٹکانے آ جائے گی. یہ عمران خان صاحب کے ایگزیکٹ ورڈز نہیں ہے, میں آپ کو اپنا تھوڑا سا ایک انالیسس دے رہا ہوں. عمران خان صاحب کو باقاعدہ طور پہ کہا گیا ہے کہ آپ ملک چھوڑ جائیں, یہ تو کنفرم ہے. اور اس کی جو ہے وہ مختلف جو ہے وہ جرنلسٹ, مختلف جو ہے وہ اینالسٹ اور بڑے سیاسی لوگ بھی ہمیں جو ہے وہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں, یہ تمام تر انفارمیشن آپ کے سامنے. آڈیو لیک سے بچیں, اپنی جو ہے وہ پرائیویسی کو بریچ ہونے سے بچائیں. اور اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو, انفارمیشنل لگی ہو, تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ بھی آپ کے ساتھ اس طرح سے گفتگو کر سکیں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.